अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ पलवशा महमूद और मैं हूं शुमाइला अरशद। हेडलाइंस आपने देखी। सबसे पहले खबर यह है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के साथ अमन मुआहदे को हतमी और दस्तखत शुदा करार दे दिया। कहा कि ये डील मुकम्मल तौर पर तय पा चुकी है। उन्होंने ये भी कहा कि ट्रंप ने ये वाज़ेह भी किया कि आबनाए होर्मुज़ जुम्मे तक मुकम्मल तौर पर खोल दिया जाएगा। मुआहदे के बाद सूरत हाल बेहतर हो रही है। आलमी मंडी में तेल की कीमतें तेज़ी से कम हो रही है। स्टॉक मार्केट में भी नुमायां बेहतरी देखी जा रही है। अमरीकी सदर का कहना था कि सबसे अहम पेशरफ्त ये है ईरान अब जौहरी हथियार हासिल नहीं कर सकेगा। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने अमन मुआहदे को काबिल फ़ख्र करार दे दिया। कहा कि मुसव्वदे में कुछ मामूली इख्तलाफात मौजूद हैं, लेकिन मजमूई तौर पर ये ईरान की कामयाबी है। मुआहदे पर इजराइल का रद्द-ए-अमल जाहिर करता है कि ईरान इस जंग का फातिह है। उन्होंने कहा कि मुफाहमती याददाश्त पर तफसीली मुशावरत की गई, जिसमें पासदाराना इनकलाब के अरकान की अक्सरियत ने इसकी हिमायत की है। मुफाहमती याददाश्त पर रहनुमाई के लिए रहबर मुअज़्ज़म ख़ामनई के शुक्रगुजार हैं। अमरीका और ईरान में मुफाहमती याददाश्त पर इतवार को इलेक्ट्रॉनिक दस्तखत हो चुके। ईरान से जंग के खात्मे के मुआहदे का मतन रवा हफ्ते जारी किया जाएगा। अमरीकी नायब सदर JD वेंस का अमरीकी TV को इंटरव्यू। कहा कि ईरान से मुतालिक मामलात में अभी कई तफसीलात तय होना बाकी हैं। मुआहदे पर अमल दरामद की तस्दीक का अमल 2 मराहिल पर मुश्तमिल होगा। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि आबनाए होर्मुज़ तवील मुद्दत तक बगैर किसी रुकावट के खुली रहेगी और इसे टोल फ्री रहने की तवक्को है। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकिर कालिबाफ कहते हैं कि बैरूनी दबाव और मुखालिफन की कोशिशों के बावजूद ईरान ने तारीखी मज़ाहमत का मुजाहरा किया। अपनी मुसल्लह अफ़वाज की बहादुरी के बायस मजबूत पोजीशन हासिल की। ईरान को झुकाने और कमज़ोर करने की कोशिशें नाकाम हो चुकी। मुल्क हतमी फतह की जानिब बढ़ रहा है। बाकिर कालिबाफ ने अपने बयान में कहा कि ईरान अपने मौक़िफ़ पर कायम है और कौमी यकजहती के साथ आगे बढ़ते हुए आखिरकार कामयाबी हासिल करेगा। वज़ीर आज़म ने अमरीका ईरान मुआहिदा आलमी अमन के लिए संगे मील करार दे दिया। कौमी असम्बली इजलास से खिताब में कहा कि जंग के बाद अमन का सूरज तुलू हो गया। शहबाज शरीफ ने कहा मुश्किल हालात में दानिश सब्र का मुजाहरा करने वाले मुज़ाकराती टीम भी मुबारकबाद के मुस्तहिक है। मामला फहमी से काम लेने पर सदर ट्रंप और सदर मसूद पेज़ेश्कियान को सराहा जाना चाहिए। इस अजीम कामयाबी पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुजूर सरबजद सजूद हैं। वज़ीर आज़म ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को खिराज तहसीन भी पेश किया। जनाब स्पीकर, अल्लाह ताला का बेपाया फजल करम है कि आज जंग की तारीख रात के बाद अल्हम्दुलिल्लाह अमन का सूरज तुलू हो गया है और 3 माह 16 दिन की बेपनाह आजमाइशों के बाद अल्हम्दुलिल्लाह ईरान, अमेरिका ने लुबनान समेत तमाम महाजों पर फौजी कार्रवाई के फौरी और मुस्तकिल खात्मे का ऐलान कर दिया है। जंग के शोले बुझाने और अमन के क्याम के लिए फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने अपने शब और रोज वक्फ कर दिए और इस सारे अरसे में वो रातों को भी जागे और दिन को भी। और मेरे ये जाती इल्म में जनाब स्पीकर, मुज़ाकरात के दौरान कई ऐसे नशेब फराज आए कि यूं लगता था कि अभी मामला खत्म हो जाएगा, मगर इस अजीम समूत ने हिम्मत नहीं हारी और अल्लाह के तवक्कुल पर मुसलसल काविशें करते रहे, जिसके नतीजे में उस खुदाए बुजुर्गों बरतर के फजल से कल रात जंग बंदी का ऐलान हुआ। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने इस मकसद के लिए गैर मामूली किरदार अदा किया, जिस पर मुझ समेत पूरी कौम उन्हें खराज तहसीन पेश करती है। असासों की बहाली, जंग में नुकसानात का मुआवजा भी बातचीत का हिस्सा है। मुआहदे पर पहुंचने का मतलब ये नहीं कि हमने अपने नुकसानात को भुला दिया। लबनान की खुद मुख्तारी और सिक्योरिटी के बगैर कोई मुआहिदा आगे नहीं बढ़ सकता। तर्जमान वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई की प्रेस कॉन्फ्रेंस कहा कि अमरीकी और सेहूनी हुकूमत की मुसल्लत करदा जंग का मुआवजा तलब करना हमारा हक है। अमरीका अपने वादों को पूरा करने के लिए मुनासिब इक़दाम करे। जुम्मे को जनीवा में दस्तखत होंगे। इजराइल के वज़ीर बराए कौमी सलामती ने अमरीका ईरान मुआहिदे को मुस्तरद कर दिया। आपको बता रहे हैं इतमार बिन गोयर ने कहा है कि मुआहिदा इजराइल पर लागू नहीं होता। इजराइल इस मुआहिदे का फरीक नहीं। इजरायली वज़ीर ने दावा किया कि ख़ित्ते में इजराइल के लिए ख़तरात अब भी बरकरार हैं। उन्होंने अपनी हुकूमत से हिज़्बुल्लाह के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई करने का भी मुतालबा कर दिया।
اسرائیل نے لبنان، شام اور غزہ میں قائم سیکیورٹی زون سے نہ نکلنے کا اعلان کر دیا۔ اسرائیلی وزیر دفاع کا کہنا تھا کہ اسرائیلی فوج لبنان، شام اور غزہ میں قائم سیکیورٹی زون میں موجود رہے گی۔ اسرائیل نے پالیسی سے امریکہ کو آگاہ کر دیا۔ دباؤ کے باوجود جنوبی لبنان سے فوج کا انخلا نہیں کریں گے۔ اگر ایران اسرائیل پر حملہ کرتا ہے تو جوابی کارروائی ضرور کریں گے۔ لبنان میں حزب اللہ نے معاہدے کے حوالے سے مشروط آمادگی کا اظہار کر دیا۔ حزب اللہ کے مطابق اگر اسرائیل معاہدے کا احترام کرے تو وہ بھی کوئی کارروائی نہیں کرے گی۔ جنگ بندی سے متعلق حزب اللہ کا موقف اس شرط پر مبنی ہے کہ اسرائیل بھی اس پر مکمل عمل کرے۔ عرب میڈیا کے مطابق حزب اللہ کے ایک عہدیدار نے کہا کہ ایران اور امریکہ کے درمیان معاہدے کے اعلان کے بعد حزب اللہ کی جانب سے کوئی کارروائی نہیں کی گئی۔ اسرائیل کی جنونی جارحیت کسی طور کم ہونے میں نہیں آ رہی۔ قابض فوج نے غزہ کے علاقے شیخ رضوان میں رہائشی عمارت کو نشانہ بنایا۔ حملے میں بچے سمیت مزید 2 فلسطینی شہید اور متعدد افراد زخمی ہو گئے۔ زخمیوں کو اسپتال منتقل کیا گیا، جن میں بعض کی حالت تشویشناک ہے۔ امدادی کارکنوں کے مطابق شہادتوں میں بھی اضافے کا خدشہ ہے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان معاہدے کے بعد یورپی ممالک نے بھی ایران پر عائد پابندیوں میں نرمی کے لیے مشروط آمادگی ظاہر کر دی۔ برطانیہ، فرانس، جرمنی اور اٹلی نے کہا کہ پابندیاں مرحلہ وار ختم کرنے پر غور کیا جا سکتا ہے۔ دوسری جانب قطر اور اقوام متحدہ نے بھی اس پیش رفت کا خیر مقدم کرتے ہوئے اسے خطے میں امن کی جانب اہم قدم قرار دیا ہے۔ امریکہ اور ایران مذاکرات کے اثرات، یورپ بھی ایران سے پابندیاں اٹھانے پر تیار ہے۔ قطر اور اقوام متحدہ کا خیر مقدم۔ امریکہ اور ایران کے درمیان معاہدے کے بعد عالمی سطح پر سفارتی سرگرمیوں میں تیزی آ گئی۔ یورپی ممالک برطانیہ، فرانس، جرمنی اور اٹلی نے ایران پر عائد پابندیوں میں نرمی کے لیے مشروط آمادگی ظاہر کر دی۔ ایران اپنے جوہری پروگرام پر قابل تصدیق اور واضح اقدامات کرتا ہے تو پابندیوں کے خاتمے پر غور کیا جا سکتا ہے۔ بیان میں لبنان کی خود مختاری اور استحکام کی مکمل حمایت کا بھی اعادہ کیا گیا۔ دوسری جانب قطر کے وزیر اعظم نے معاہدے کا خیر مقدم کیا۔ انہوں نے تمام فریقین خصوصاً پاکستان کا شکریہ ادا کیا۔ امید ظاہر کی کہ آئندہ مذاکرات میں بھی تمام فریقین کو تعمیری جذبے کے ساتھ شریک ہوں گے۔ ادھر اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انتونیو گوترس نے بھی معاہدے کا خیر مقدم کرتے ہوئے اسے تنازع کے پرامن حل کی جانب اہم قدم قرار دیا۔ یہ پیش رفت خطے میں استحکام اور امن کے نئے امکانات پیدا کر رہی ہے۔ معاہدے سے سفارتی حل کی راہ مزید ہموار ہوگی۔ سے متواتر پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں نیچے جا رہی ہیں۔ وزیر اعظم کی ہدایات ہیں کہ جیسے جیسے قیمتوں میں کمی آئے گی عوام کو ریلیف دیا جائے گا۔ بول نیوز کے پروگرام بول رپورٹس ود بطول راجپوت میں انہوں نے واضح کیا کہ عالمی منڈی میں پیٹرولیمی مصنوعات کی قیمتوں میں بڑی کمی واقع ہوئی ہے۔ حکومت کا موقف واضح ہے کہ جو کمی عالمی منڈی میں ہوگی اس کا فائدہ عوام کو جائے گا۔ مکمل پروگرام آج رات 10 بجے نشر کیا جائے گا۔ سوال یہ کہ کیا 200 لیٹر فی لیٹر پیٹرول ہو جائے گا؟ پچھلے 3 ہفتوں سے متواتر پیٹرول اور ڈیزل کی پرائسز نیچے جا رہی ہیں، تو the Prime Minister has been very clear کہ جیسے جیسے یہ قیمتیں کم آتی جائیں گی ہم اس کا جو پورا جو we will not retain anything یہ بالکل پاس آن ہوتی جائیں گی، اور پچھلے 3 ہفتے سے متواتر جاری۔ آج جو ہوا ہے that's a very large reduction، جو آج برینٹ بھی گیا ہے، باقی بھی پرائسز گئی ہیں۔ we are very clear کہ جو بھی اس میں سے بچت ہوگی وہ انشاءاللہ پاس ہوگی۔ ایف بی آر کی جانب سے طارق روڈ کراچی پر جیولرز کی دکانوں پر چھاپوں کے خلاف سناروں نے احتجاجاً مارکیٹ بند کر دی۔ آل پاکستان جیولرز مینوفیکچررز ایسوسی ایشن کے رہنما قاسم شکارپوری کہتے ہیں دکانوں میں پوائنٹ آف سیل مشینوں کی تنصیب اور سیکشن 17A کے تحت ایف بی آر نمائندوں کے بیٹھنے کی اجازت کسی صورت قبول نہیں کی جائے گی۔ چھاپے نہ رکے تو پورے ملک میں سناروں کی دکانیں اور مارکیٹیں مکمل طور پر بند کر دی جائیں گی۔ عالمی اور مقامی مارکیٹس میں سونے کی قیمت میں اضافہ ہوا ہے۔ فی تولہ سونا 10,800 روپے اضافے کے بعد 4,55,136 روپے کا ہو گیا۔ 10 گرام سونے کی قیمت 9,720 روپے اضافے سے 3,89,600 روپے ہو گئی۔ عالمی مارکیٹ میں سونے کی قیمت $108 اضافے سے $4,372 فی اونس ہو گئی۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔